अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं बुरसा में हलीमा फातिमा से कहती है, मुझे बहुत खुशी हुई कि अम्मा जान ने तुम्हें माफ कर दिया है मेरी बहन। फातिमा कहती है, काश मेरे भाई भी मुझे माफ कर दें। हलीमा उससे कहती है, इंशाल्लाह ऐसा भी हो जाएगा बहन। फिर उसे दरवाजे की तरफ देखता हुआ देख कर कहती है, फ्लावियोस आज नहीं आएगा, तुम बेकार में इंतजार कर रही हो मेरी बहन, या फिर कहीं तुम्हें उसकी बहुत याद आ रही है। अगले लम्हे ईसा तैमूर बोगा के साथ वहां दाखिल होता है। ईसा को देखते साथ ही फातिमा का चेहरा खिलखिला उठता है। वो भागती भागती उसके पास आती है और कहती है, खुश आमदीद फ्लावियोस। जवाब में ईसा कहता है, मुझे सुल्तान उरहान से फौरन मिलना है, खबरें बहुत अहम हैं। फातिमा कहती है, सुल्तान उरहान यहाँ नहीं है, वो गैमलिक गए हैं। तैमूर बोगा पूछता है, क्या जरकुतई सरदार यहाँ हैं? तो हलीमा कहती है, नहीं, बुरान सरदार यहाँ हैं। खैर तो है, लगता है कुछ बुरा हुआ है। ईसा तैमूर बोगा से कहता है, चलो बुरान सरदार से बात करते हैं। हलीमा और फातिमा भी उनके पीछे चल पड़ती हैं। कबीले में शहनशाह दमीर खान और मेहमद के साथ मंसूबा तरतीब दे रहा होता है। खंजर नक्शे में गाड़ते हुए कहता है, जो मैदान जंग का तयन करता है वही जंग जीतता है सरदारान। अपनी चालों और अपनी पूरी ताकत के साथ हम मैदान में उतरेंगे और सुल्तान उरहान को वहां खींच लाएंगे जहां हम चाहते हैं। दमीर खान कहता है, सुल्तान उरहान इंतकाम के घोड़े पर सवार हो चुका है, वो अपने भाई और सिपाहियों का बदला लेने की कोशिश में मैदान जंग में गलती करेगा। मेहमद कहता है, एंद्रियास ने एजनीक और गैमलिक पर भी कब्जा कर लिया है और शहजादी एस्पोचा के पास अब कोई ताकत नहीं रही। इन सब बातों को देखते हुए मुझे कोई वजह नजर नहीं आती कि हम सुल्तान उरहान को शिकस्त ना दे सकें। शहनशाह कहता है, मजीद ये कि शहजादे के भेजी हुई फौज जो गैमलिक से आ रही है वो भी हमारे साथ उसकी तरफ बढ़ेगी। सुल्तान उरहान दो मुहाजों से आने वाले हमले की ताब नहीं ला सकेगा। मेहमद कहता है, और अगर उसने दोनों मुहाजों पर जंग लड़ी तो क्या होगा? शहनशाह कहता है, दुआ करें कि वो ये बेवकूफी कर बैठे। एक बटी हुई और बिखरी हुई फौज को निकलना बहुत आसान होता है और इस तरह बुरसा के दरवाजे हमारे लिए पूरी तरह से खुल जाएंगे। इसलिए मैं स्पाई आकर कहता है, जरकुतई सरदार कह रहे हैं कि वो जंग से पहले आखिरी बार आपसे मिलना चाहते हैं मेरे सरदार। ये सुन के वो तीनों बहुत खुश होते हैं और दमीर खान कहता है, मौका खुद हमारे पास चलकर आ गया है। अब वक्त आ गया है कि जरकुतई सरदार को आमने सामने मैदान जंग की जगह बताएं और उसे अपने जाल में फंसाएं। शहनशाह भी बहुत खुश दिखाई देता है। उधर सब कुछ जानने के बाद बुरान परेशान होते हुए कहता है, क्या तुम्हारा मतलब है कि उमर और यकीन सरदार हमारे खिलाफ के जाके जंगजू इकट्ठे कर रहे थे? जवाब में ईसा कहता है, और उन सब के ऊपर एंद्रियास भी उनके साथ मिला हुआ है और तुम बखूबी जानते हो कि इसका क्या मतलब है। फातिमा कहती है, वो भी बागी शहजादी के आदमियों में से है और शहनशाह से गद्दारी कर रहा है। ईसा कहता है, उनका मकसद गैमलिक पर कब्जा करना है। बुरान कहता है, सुल्तान के साथ गैमलिक में मौजूद फौजी दस्ता उनका मुकाबला करेगा, लेकिन शहजादे एंद्रोनिकोस का भेजा हुआ दस्ता उनके साथ शामिल हो जाएगा। वहां मौजूद सिपाहियों की तादाद उस शैतानी तहाद को खत्म करने के लिए काफी नहीं होगी। ईसा कहता है, इसका मतलब है सुल्तान उरहान की जान खतरे में है। बुरान कहता है, मैं सिपाहियों को इकट्ठा करता हूँ और फौरन निकलता हूँ, आप लोग भी तैयार हो जाएं। ईसा कहता है, हमारे पास काफी वक्त नहीं है, हम तैमूर बोगा के साथ आगे बढ़ेंगे बुरान सरदार, और आप हमारे पीछे आएंगे। फातिमा कहती है, मैं भी आपके साथ आऊंगी फ्लावियोस। हलीमा कहती है, मैं भी। इसके साथ ही वो सब निकल पड़ते हैं और नीलोफर कहती है, या अल्लाह उनकी हिफाजत फरमा। वो सब तेजी में आगे बढ़ते हुए घोड़ों तक पहुंचते ही हैं कि मलून खातून ईसा को आवाज देकर रोक लेती हैं और उससे कहती है, मैंने सुना है कि तुम अपना माजी तलाश करने गए थे, क्या तुम्हें वो मिल गया? जवाबन ईसा कहता है, मलून खातून मुझे वो मिल गया, अब से मैं अपने बाबा एवरानोस सरदार के नक्शे कदम पे चलूंगा। मलून खातून कहती है, तो फिर हमारे दरमियान खुश आमदीद एवरानोस सरदार, मेरी बेटियां पहले अल्लाह की अमान में हैं और फिर तुम्हारी। फ्लावियोस सीने पे हाथ रखते हुए कहता है, वो मेरी अमानत है। ये कहते साथ वो फातिमा हलीमा और सिपाहियों के साथ चला जाता है। नाजरीन, इसके बाद हम देखते हैं कि जंगल से दैफने सिपाहियों के साथ आगे बढ़ रही होती है कि इसलिए में एक घुड़सवार उस तक आ पहुंचता है और कहता है, सुल्तान उरहान हमारी तरफ आ रहे हैं। दैफने पूछती है, उनके साथ कितने सिपाही हैं? जवाब में सिपाही कहता है, तकरीबन 10। कमांडर कहता है, हम उनका काम यही तमाम कर सकते हैं। दैफने कहती है, इसमें कोई शक नहीं। अब मेरी बात गौर से सुनो। दूसरी तरफ सुल्तान सिपाहियों के साथ घोड़ा दौड़ा रहे होते हैं। घोड़ा दौड़ाते दौड़ाते वो एक मुकाम पे पहुंचते हैं जहाँ पे कुछ बजतंतीनी खड़े होते हैं और उनमें से एक कहता है, हमें नहीं मालूम था कि आप आएंगे सुल्तान उरहान। सुल्तान पूछते हैं, शहजादी एस्पोचा कहाँ है? तो कमांडर कहता है, शहजादी एस्पोचा ने हमें यहाँ निगरानी के लिए छोड़ा है। दैफने अपने सिपाहियों के साथ छुपकर ये सारा मंजर देख रही होती है। कमांडर मजीद कहता है, हम यहाँ हैं ताकि हम रास्तों पे नजर रखें जहाँ से गद्दार गुजरेंगे और शहजादी एस्पोचा थोड़ी देर में यहाँ पहुंच जाएंगी। सुल्तान कहते हैं, ठीक है, तो हम भी तुम्हारे साथ शामिल हो जाते हैं और हमारे घोड़े भी थोड़ा आराम कर लेंगे। ये कहते और सुनते साथ ही वो सब घोड़ों से उतर जाते हैं। दैफने अपने सिपाहियों से कहती है, तैयार हो जाओ, सबसे पहले उरहान मरेगा। सुल्तान बड़े गौर से बसंतनी कमांडर के रवैये को देखते हैं। वो देखते हैं कि उसका हाथ तलवार पे है और जैसे ही बसंतनी कमांडर तलवार खींचने लगता है, सुल्तान पल भर में उसका गला काट डालते हैं। सुल्तान की देखा देखी उनके सिपाही भी काफिर को काटना शुरू कर देते हैं। ये देख के दैफने के हुक्म पे सिपाही झाड़ियां छोड़ के सुल्तान की तरफ बढ़ते हैं कि वहां पे पहुंचने वाला ईसा घोड़े पर से ही काफिरों पे टूट पड़ता है। सुल्तान भी अपने सिपाहियों के साथ तलवार रंगना शुरू कर देते हैं। ये मंजर देख के दैफने को बहुत गुस्सा आता है और सुल्तान एक ही हल्ले में कई बजंतिनियों को मार गिराते हैं। ईसा की तलवार भी
پوری آبوداب سے چل رہی ہوتی ہے اور اس طرح عیسیٰ بازنطینیوں سے اپنے انتقام کا باقاعدہ آغاز کر دیتا ہے۔ ہر ایک مسلمان کے ہاتھوں کافر کٹتے مرتے چلے جاتے ہیں۔ حلیمہ اور فاطمہ بھی سپاہیوں کا بھرپور ساتھ دیتی ہیں۔ اس لیے ایک سپاہی پیچھے سے حلیمہ کی جانب بڑھتا ہے تو اسے ایک تیر آ لگتا ہے۔ تیر مارنے والا درسن ہوتا ہے جو حلیمہ کو دیکھ کے مسکرا دیتا ہے۔ درسن اور اس کے ساتھیوں کے آنے کے بعد جنگ بالکل یک طرفہ ہو جاتی ہے۔ وہ گھوڑوں پر سے ہی کافر کو کچلنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے دفنے کہتی ہے خدا تم پہ لعنت کرے اورحان۔ یہ کہتے ساتھ وہ بھاگ پڑتی ہے جبکہ ادھر اس کے سپاہی کرتے مرتے چلے جاتے ہیں۔ بھاگتے ہوئے دفنے کو عبدالرحمن دیکھ جاتا ہے اور کہتا ہے رک جاؤ دفنے، تمہارے پاس بچنے کے لیے کوئی راستہ نہیں ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی عبدالرحمن اس کے پیچھے بھاگ پڑتا ہے۔ وہ اسے دور جاتا ہوا دیکھ کے راستہ بدل لیتا ہے اور سامنے سے آتے ہوئے کلہاڑا اس کی گردن پہ تان لیتا ہے۔ ساتھ کہتا ہے تمہارا راستہ یہیں ختم ہوتا ہے دفنے۔ دفنے کہتی ہے عبدالرحمن سپاہی رکو میری بات سنو۔ عبدالرحمن کہتا ہے ایک لفظ بھی مت بولنا، میں تمہارے جھوٹ نہیں سنوں گا۔ دفنے اس کے پاس ہوتے ہوئے کہتی ہے میں نے تم سے کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ ساتھ وہ خنجر نکال رہی ہوتی ہے اور مزید کہتی ہے میں نے تم سے محبت کی تھی اور میں جانتی ہوں کہ تم نے بھی مجھ سے محبت کی تھی۔ عبدالرحمن غصے سے کہتا ہے بس کرو، خاموش ہو جاؤ۔ دفنے کہتی ہے چونکہ تم مجھ پر یقین نہیں کرتے، ٹھیک ہے جیسے تمہاری مرضی، تو پھر میری موت تمہارے ہاتھوں ہی ہونی چاہیے۔ وہ خنجر نکال کے حملہ کرنے لگتی ہے کہ عبدالرحمن اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے اور کلہاڑا اسے مارنے کے لیے فضا میں بلند کرتا ہے مگر روک لیتا ہے۔ کلہاڑا ہاتھ سے چھوڑتا ہے اور تھپڑ دے مارتا ہے، پھر اسے اٹھاتے ہوئے کہتا ہے زہریلی خاتون، کیا تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہاری باتوں پر یقین کروں گا؟ ہمارے سلطان تمہاری سزا کا فیصلہ کریں گے۔ یہ کہتے ساتھ ہی عبدالرحمن اسے لے جاتا ہے۔ ادھر درسن اور حلیمہ ایک ساتھ کافر کو کاٹ رہے ہوتے ہیں اور اپنے آس پاس موجود کافر کو مار گراتے ہیں۔ حلیمہ اس سے کہتی ہے تم یہاں کیوں آئے ہو؟ کیا تم سے میری جان نہیں چھوٹے گی؟ تو درسن کہتا ہے میں سلطان اورحان کو ایک اہم خبر دینے آیا تھا، مجھے علاؤالدین سردار کے بارے میں معلوم ہوا، مجھے یہ سن کے بہت دکھ ہوا ہے، تم ضرور ڈر گئی ہوگی ہے نا؟ حلیمہ کہتی ہے تمہارا میرے بارے میں سوچنا حرام ہے کراسی کے بیٹے۔ یہ کہتے ساتھ ہی حلیمہ آگے بڑھتی ہے تو درسن اس کے سامنے آتے ہوئے کہتا ہے تم مجھے کب معاف کرو گی؟ اگر میں مر گیا تو کیا مجھے معاف کر دو گی؟ مگر حلیمہ کوئی بھی جواب دیے بغیر چلی جاتی ہے۔ ادھر دفنے کا قریبی کمانڈر سلطان کے ہتھے لگ جاتا ہے۔ سلطان اس پہ ٹوٹ پڑتے ہیں اور پوچھتے ہیں تم گیملک کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ اندریاس کا اگلا اقدام کیا ہوگا؟ تو کمانڈر کہتا ہے میں شہزادے اندرونیکوس کا کمانڈر ہوں، کیا تمہیں لگتا ہے کہ تم مجھ سے کچھ گلوا سکتے ہو؟ سلطان توران کو اشارہ کرتے ہیں تو توران چاقو لیے آگے بڑھتا ہے اور کہتا ہے اس کی زبان باہر نکالو۔ وہ اس کی زبان باہر نکال ہی رہے ہوتے ہیں کہ کمانڈر کہتا ہے رکو رکو بتاتا ہوں۔ یہ سب دفنے نے بتایا تھا، اندریاس آج گیملک میں شہزادی اسپوچا کو پھانسی دے دے گا۔ یہ سن کے سلطان اور باقی سب بہت پریشان ہو جاتے ہیں اور سلطان کے اشارے پہ توران کمانڈر کا گلا کاٹ ڈالتا ہے۔ اس لیے میں عبدالرحمن دفنے کو لے کر وہاں آتا ہے اور کہتا ہے اس گات کے پیچھے دفنے کا ہاتھ تھا، ہم اس غدار کا کیا کریں گے سلطان؟ تو سلطان کہتے ہیں بورسا لے جاؤ اسے، نیلوفر خاتون اس کی سزا کا فیصلہ کرے گی، سپاہیوں تیار ہو جاؤ، ہم گیملک جائیں گے۔ یہ کہتے ساتھ ہی سلطان آگے بڑھ جاتے ہیں۔ ناظرین اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ گیملک میں پھانسی گھاٹ تیار ہوتا ہے، لوگ اس کے ارد گرد جمع ہوتے ہیں۔ پھانسی گھاٹ کے پاس ایک ڈرامائی تقریب ہو رہی ہوتی ہے۔ ہاتھ میں چھڑی پکڑے شخص کہتا ہے نہیں نہیں نہیں، میں شہزادی اسپوچا ہوں، میں کون ہوں اور ایک شہزادے سے شادی کا کیا مطلب ہے؟ یہ آوازیں شہزادی کے کانوں تک بھی جا پہنچتی ہیں۔ وہ شخص مزید کہتا ہے مجھے کیا کرنا چاہیے، مجھے کیا کرنا چاہیے، مجھے سمجھ آ گیا۔ یہ کہتے ساتھ وہ ہاتھ سے چھڑی پھینک دیتا ہے اور کہتا ہے مجھے ایک جنگجو کی طرح لڑنا چاہیے۔ وہ تلوار نکالنے لگ جاتا ہے، لوگ اس کے ناٹک سے بہت ہنستے ہیں۔ تلوار بے نیام کرتے کرتے وہ شخص گر جاتا ہے، لوگ خوب ہنستے ہیں۔ وہ تلوار اٹھاتا ہے اور پھر سے گر جاتا ہے، ساتھ میں کہتا ہے بورسا گر چکا ہے۔ کیا بورسا گر چکا ہے؟ کیا ہم اسے بیچ دیں گے؟ کیا میں اس کا دفاع کروں گا؟ لوگ کہتے ہیں اے غدار عورت، اے غدار عورت۔ وہ شخص ماحول بناتے ہوئے کہتا ہے مجھ سے ناراض نہ ہوں، میں شہزادی اسپوچا ہوں۔ اس شخص کی اس نوٹنکی سے اندر موجودہ اسپوچا بہت پریشان ہو جاتی ہے۔ لوگ نعرے بلند کرتے ہیں غدار اسپوچا، غدار اسپوچا۔ وہ شخص کہتا ہے میں آپ سے بھیک مانگتی ہوں، مجھ پر رحم کریں، برائے کرم مجھے معاف کر دیں، میں التجا کرتی ہوں، سب کچھ میرے بابا کی وجہ سے تھا، انہیں میری شادی ایک شہزادے سے کرنی چاہیے تھی، میں شہزادی اسپوچا ہوں۔ یہ کہتے ساتھ وہ شخص اپنے آپ کو پھانسی لگانے کا ناٹک کرتا ہے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔